बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और ये व्लॉग जो हम करने जा रहे हैं ये कुछ सख्त बातें होने जा रही हैं, ज़रा खुली खुली बातें होने जा रही हैं और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि ये खालिस्तान जो बातें होंगी ये पाकिस्तान की फ़िक्र में हो रही हैं, पाकिस्तान की कौम की फ़िक्र में हो रही हैं। तो इसलिए मेरा ख़्याल है कि जो साहिब इख्तियार लोग हैं, जो पाकिस्तान के ताकतवर लोग हैं, वो इन बातों को खुश दिली के साथ, खंदा पेशानी के साथ बर्दाश्त करेंगे और किसी फ़कीर को, मुझ जैसे फ़कीर को इन बातों की पादाश में सबक सिखाने के ऊपर जो हैं वो अपनी कमर नहीं कसेंगे। या कि इसको तो ज़रा पूछे ना कि इसको बड़ी जनाब तकलीफ़ हो रही है कि तू इतना आइंस्टाइन रंदा नहीं, आ ना ज़रा तेनों चिड़िया घर तेरे को तुम्हें चिड़िया घर की सैर करवाएं। इस तरह का बिहेवियर अब शायद पाकिस्तान में चलना मुश्किल हो गया है। या तो हम इदारों की तकदीस बचा सकते हैं या फिर मुल्क को चला सकते हैं, या तो हम अपने पेटी भाइयों को बचा सकते हैं, या यानी कि बचाना पेटी भाइयों को वो जराइम जो कौमी जराइम हैं। मैं जनरल फैज़ की बात कर रहा हूँ, मैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की बात कर रहा हूँ कि ये चूँकि पाकिस्तान की फ़ौज का चीफ रहा है तो इसलिए इसकी तरफ कोई मैली आंख उठा के नहीं देखेगा, कोई उंगली नहीं उठाएगा। कोई मैली आंख नहीं उठ रही, कोई उंगली नहीं उठ रही। सवाल कानून का है, सादा सा फार्मूला है, इसको समझें। अगर कानून के ऊपर अब भी अमल ना हुआ, मैं 9 मई के नाकदीन में से हूँ, मैं 9 मई के वाक़े की मजम्मत करता हूँ, लेकिन पाकिस्तान के साहिबे इख्तियार लोगों को ये समझना भी चाहिए कि 9 मई इस मुल्क में हो चुका है। लेकिन क्या किया जाए कि 1971 भी हुआ था और 16 दिसंबर 1971 को हम थोड़े दिनों के लिए ठीक हुए, फिर वही पुरानी रवश के ऊपर हम आ गए। जिसने 1971 के साने के बाद पाकिस्तान को बचाया, बचे खुचे पाकिस्तान को यूं कह लें। मैं तो किसी को भी क्लीन चिट देने के लिए तैयार नहीं हूँ। सानेहा 1971 का जो है वो इतना संगीन है, लेकिन ये कौम भी हज़म कर गई और पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मैं माजरत के साथ, मैंने शुरू में कह दिया था कि हम ज़रा खुली खुली बातें करने जा रहे हैं, ये बातें सख्त हो सकती हैं, लिहाजा इन बातों को बर्दाश्त कीजिएगा। वजूहात को ख़त्म करते हैं, लोगों को ख़त्म करने से कुछ नहीं होता। तो सर, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि 1971 के बाद हमने नई रवश इख्तियार नहीं की, पुरानी रवश के ऊपर रहे, हमने तजर्बे किए, हमने पता नहीं कौन कौन से किए, और जिसने इस मुल्क को बचाया था 1971 के या बचे कुचे मुल्क को, भुट्टो साहब भी कसूरवार होंगे, मैं किसी को बेल आउट नहीं कर रहा, किसी को क्लीन चिट नहीं दे रहा, मैं होता कौन हूँ, पहली बात तो ये है। लेकिन जिसने बचे कुचे पाकिस्तान को लेके चला, पाकिस्तान को दस्तूर दिया, पाकिस्तान के अंदर रिफॉर्म्स किए, हमने उसको, इस सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ने सजाए मौत सुना दी, सजाए मौत दे दी। जुर्म क्या था? जुर्म यही था कि वो कह रहा था कि अपनी औकात में रहें, अपनी हैसियत में रहें, हर इदारे को अपनी आइनी औकात में रहना चाहिए। तो बहरहाल मतलब फिर वो बड़े तरीके में, मेरा मौजू जुल्फ़कार अली भुट्टो नहीं है, मेरा मौजू जुल्फ़कार अली भुट्टो के साथ जो हुआ मैं सिर्फ वो रेफरेंस के तौर के ऊपर इस्तेमाल कर रहा हूँ, वो वाला वाक़या, वो वाली बात, वो जो हुआ, किस तरह PNA को खड़ा किया गया, किस तरह अमेरिकन जो हैं वो जनरल ज़ियाउल हक साहब के साथ राब्ते में थे, और किस तरह एक ऐसी यानी कि शिकस्त खुर्दा फ़ौज को जो बचा के लेके आया बंदा, उस शख्स के एहसानात भी नहीं हमें याद रहे, पर्सनली भी उसकी कौमी खदमात भी याद नहीं रही, और हमने उसको फांसी के फंदे के ऊपर उल्टा लटा दिया। ये वैसे भी मेरी समझ में नहीं आता कि ये पाकिस्तान के साथ माजरा क्या है कि जो पाकिस्तान को बचाए, जो पाकिस्तान को एटमी टेक्नोलॉजी दे, हम उसको इस जुर्म में क्या सजाए मौत देंगे, या क्या उसको इस जुर्म की सज़ा मिली? जो शख्स पाकिस्तान में एटमी धमाके करे, जो मोटरवे बनाए, जो इंडिया की आंखों में आंखें डाल के बात करे, जो अमेरिका को नो कहे, उसको हम जिला वतन करेंगे? एक नहीं, दो नहीं, दो दो तीन तीन बार हुकूमत से निकालेंगे, जिला वतन करेंगे? क्या उसको ये सज़ा देंगे कि उसने एटमी धमाके क्यों किए थे, कि उसने बिल क्लिंटन को नो क्यों बोली थी, कि उसने ऐलान लाहौर क्यों किया था? किस चीज़ की सज़ा है? वो जो एटमी मिसाइल प्रोग्राम पाकिस्तान के अंदर लेके आए, अमेरिका को चकमा दे के, उस बेनज़ीर भुट्टो को हम लियाकत, वो क्या कहते हैं, लियाकत बाग के बाहर जो है वो ज़िबा कर देंगे। क्या कसूर उसका ये है कि उसने पाकिस्तान को एटमी टेक्नोलॉजी, एटमी मिसाइल दिया था? मेरे तो जब ये बातें सोचता हूँ तो फिर ये सवाल पैदा होते हैं
تو ابھی بھی ہم کچھ نہیں سیکھ رہے, اور سیکھنے والے جو نہیں سیکھ رہے وہ ذہن میں رکھیں کہ اس ملک میں 9 مئی ہو چکا ہے, فار گاڈ سیک. اب وہ پرانے فارمولوں کے تحت یہ ملک نہیں چل سکتا. یا تو آپ جنرل باجوہ کو بچا لیں, یا جنرل فیض کو بچا لیں, یا کٹھے کر لیں ان کو, جنرل باجوہ, جنرل فیض, جنرل آصف غفور, ان کو بچا لیں, جرنیلوں کو بچا لیں, یا پھر ملک چلا لیں یار. دوسرا کوئی مجھے نہیں کوئی سمجھ آتی کہ کوئی راستہ نکل سکتا ہے کہ نہیں ہم یہ فلاں یہ کر کے ہم فلاں کر کے چلا لیں گے. مطلب یہ کہ ہماری بالادستی قائم رہے, ہمارا اختیار باقی رہے, باقی پرانی طرح پر کام کریں. اور افسوس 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 کہ ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ بھی اپنی ذمہ داریاں اس طرح سے نہیں کر رہی پوری جس طرح اس کو کرنا چاہیے. کیا امر مانے ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ نہ ثاقب نثار کا نام لے رہے ہیں, نہ وہ جنرل باجوہ صاحب کو کیفر کردار تک پہنچانے کی بات کر رہے ہیں, نہ وہ جنرل فیض حمید صاحب کی جو چیرہ دستیاں اور بالا دستیاں تھیں کوئی ان کا ذکر کر رہے ہیں. ایم پی پی سوری مٹی پاؤ پالیسی, اس کے اوپر چل پڑے. وہ ڈاکٹر گلاٹی ہے نا میرا خیال, وہ اس طرح کے مخفف نکالتے ہیں, ایم پی پی مٹی پاؤ پالیسی. سر مٹی پاؤ پالیسی سے ہم ان حالوں تک پہنچے ہیں. اگر جس کو ابھی تک پاکستان کے حال کی سمجھ نہیں آ رہی, اس کو کسی تشریح کی سمجھ نہیں آئے گی, اس کو غالب کے کسی شعر کی سمجھ نہیں آئے گی. اس کے لیے ہر تشریح بیکار ہے. پاکستان وہ کہتے ہیں نا کہ میرا منہ ویخ تے میری حالت ویخ. مطلب یہ کہ منہ دیکھ کے جس کو حالت کا اندازہ نہ ہو اس کو پھر حالت بیان کرنے سے بھی سمجھ نہیں آتی. جن کو لگتا ہے کہ پاکستان ویری گڈ بڑا ٹھیک چل رہا ہے, پھر اللہ وارث ہے. سر ہوا یہ ہے کہ تقدیس بچانے کی ایک بار پھر کوشش ہو رہی ہے کہ اداروں کی تقدیس بچ جائے. اور وہ کیسے بچے گی کہ جرائم کے ارتکاب کرنے والے جرنیلوں کو کوئی پوچھے نہ. وہ اس وجہ سے میں یہ ساری باتیں کیوں کر رہا ہوں, میرے پاس یہ خبر ہے, اگر آپ نے وہ خبر سنی ہو, قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی باتیں وہی کر رہے ہیں جو ایک عام آدمی, عام گلی محلے کا, کاچھو پورے کا, وسن پورے کا, گوال منڈی کا جو ایک عام آدمی ہے, وہ جو گوٹ ہے امداد سمرو کی جوہی, وہاں کا ایک عام آدمی جو بات کر رہا ہے, وہ بات آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہی کہ فیض آباد دھرنا کیس, عمل درآمد کیس, اور اس میں جناب وہ انہوں نے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کمیٹی بنا دی ہے. اللہ خیر صلی اللہ, ایم پی پی مٹی پاؤ پالیسی. وہ عدالت پوچھ رہی تھی کہ یہ کس قانون کے تحت بنے ہیں. سر یہ ایم پی پی کے تحت بنے ہیں, مٹی پاؤ پالیسی کے تحت بنے ہیں. اور جو چیف جسٹس ہیں پاکستان کے, انہوں نے یہ پوچھا کہ کمیٹی, چیف جسٹس نے کہا کہ کمیٹی بنا کر صرف رپورٹس آتی رہیں گی, ہونا کچھ بھی نہیں. یہ پاکستان کے بچے کو پتا ہے کہ جہاں پر لوگ دیکھیں کہ ہمارے یہاں جس طرح کمیٹی پہنتی ہے نا سر, ہمارے لاہور میں یہ پنجاب میں کمیٹیاں ڈلتی ہیں سر, اس طرح پاکستان کی سطح کے اوپر کمیٹی بنائی جاتی ہے. مطلب خو کھاتا پاکستان میں کوئی ایک کمیشن, کوئی ایک کمیٹی کی رپورٹ جو منظر عام پر آئی ہو, پاکستان کی کوئی ایک کمیٹی, کوئی ایک کمیشن جس کی رپورٹ کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو سزا دی گئی ہو. ہم تو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں. پاکستان ٹوٹا تھا سر. جو قوم, جو ملک, جو ریاست اپنا ٹوٹنا برداشت کر گئی ہے, 9 مئی کیا چیز ہے؟ میرا خیال ہے وہ یہ بھی برداشت کر رہے ہیں کہ بس بالادستی قائم رہے, بس کہ جو ٹیکا ہے وہ قائم رہے. اگر آج جنرل فیض کو پکڑ کے ٹرائی کیا گیا تو پھر کل کوئی آنے والا ڈی جی آئی ایس آئی کوئی غیر قانونی کام نہیں کرے گا. خوف یہ ہے, سادہ سی بات ہے. تو کیوں آپ نے غیر قانونی کام کرنے ہیں؟ کیوں کرتے ہیں آپ غیر قانونی کام؟ یہ سوال ہے. اور یہ بچے کی زبان پہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ کیا کہتی ہے خلقے, وہ کیا ہے تیرا فسانہ, کہتی ہے خلقے خدا تجھے غائبانہ کیا. وہ اس طرح کا ایک شعر ہے. میں شعر و شاعری بوڑھے ہو گئے ہیں سر, اب شعر یاد نہیں رہتے. اس طرح کے 2-4 جو شعر ہیں نا, وہ میں نے ویسے ایک عدلیہ کے بارے میں لکھوا کے رکھا ہوا ہے, کچھ اور بھی ہیں تو یہ لکھوا کے رکھنے چاہیے. میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں آپ کو یہ خبر پڑھ کے سناؤں, اس پر کوئی تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تھوڑا سا آپ کو صبر, ویسے تو جو ہے وہ آپ نے یہ خبر پورا دن بھر سنی ہوگی, میں اس پر کیا تبصرہ کروں. اس پر تبصرہ کرنے سے بہتر ہے کہ میں آپ کو یہ خبر پڑھ کے سنا دیتا ہوں.
सुर्खी है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा ने फैज़ाबाद अमल दरामद केस में हुकूमत की जानिब से बनाई गई फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को गैर कानूनी करार देते हुए कहा है कि हम जानना चाहते हैं कि फैज़ाबाद धरने का मास्टरमाइंड कौन था। ये काजी फायज ईसा साहब को भी पता है कि मास्टरमाइंड कौन था। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब थे, जनरल फैज़ हमीद साहब थे, और सिर्फ वजह यह है कि ये उनको भी पता है कि कौन था, लेकिन वो लिखा हुआ चाहते हैं, फाइल का पेट भरना चाहते हैं, अदालती ज़ाब्ते की कार्रवाई पूरी करना चाहते हैं और हुकूमत उससे बचना चाहती है। ये 3 हरफी कहानी है। पता सबको है कि किसने क्या किया। और जनरल फैज़ हमीद वो जिसके तोड़े जा रहे हैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के, कि वो जो उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए थे, मतलब आप देखें कि बचाने की कोशिशें किस लेवल के ऊपर हो रही हैं कि जो इंटरव्यूज़ दिए थे, जिन्होंने वो इंटरव्यू किए थे, जिन्होंने वो इंटरव्यू छापे थे, उनको पकड़ेंगे आपने ये इंटरव्यू क्यों किए थे। जब उनको पकड़ेंगे वो कहेंगे हमें तो इन्होंने कहा था, वो यानी कि जनरल साहब कमर जावेद बाजवा साहब, और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का वकील आके कह देगा हमने तो कोई इंटरव्यू नहीं दिया। खुदा का खौफ करें, इस मुल्क से और क्या आपने निकालना है। इस मुल्क में अब बाकी कुछ नहीं बचा जो आप निकाल सके। इस मुल्क को ठीक होने दें, इस मुल्क को चलने दें। अगर इस मुल्क को ठीक होना है तो जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद, इस मुल्क की आखिरी जो तजर्बा किया गया है इन लोगों ने किया है, हम इसके पीछे नहीं जाते। अल्लाह दा वास्ता ये 2 अफराद हमें दे दें, हम आपके साथ लड़ नहीं सकते, आपके साथ कोई अदालत नहीं लड़ सकती। वरना सर आप चला लें, मुल्क चला सकते हैं। तो 9 मई हो चुका है, मैं बार बार ये वाली बात कहता हूँ। आगे चलें जी। फैज़ाबाद धरना नज़रसानी केस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फायज़ा की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच कर रहा है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए। अबसार आलम ने अपने, ये कल वाला जो है ना अबसार आलम साहब का बयान, ये उसके ऊपर चल रहा है केस। दौरान समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि अबसार आलम ने अपने बयान में वजारत दफ़ा के मुलाजिम पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं, यानी कि जनरल फैज़ हमीद। और जनरल फैज़ हमीद साहब को अपनी औकात याद रखनी चाहिए कि जब अदालत में उनका जिक्र हुआ था तो उनका नाम नहीं लिया गया। वजारत दफ़ा का एक मुलाज़म, ये है कुल मिला के औकात आपकी। जब आप इक़्तिदार में होते हैं तो अपने आप को खुदा समझते हैं, यानी वो जो कहते हैं ना कि वो गॉड थिंकिंग कि ये भी कर लेंगे, ये भी कर लेंगे, ये भी गॉड साइकी, सर वो अल्लाह पाक की शान है। लेकिन जब हमारे यहाँ ये मसला है, कोई DNA का मसला है कि जब आप बाइख्तियार होते हैं तो आपकी ज़ुबान में खुदा बोल रहा होता है, खुदा बोल रहा होता है, अस्तगफार, अल्लाह ताला माफ़ करे। तो औकात बाद में ये निकलती है एक मुलाजिम। और जहन में रखिएगा कि ये अदालत ने आपके DGC होते हुए फ़ैसला दिया था। और अल्लाह का कमाल ये देखें, अल्लाह ताला की शान ये देखें कि आप नहीं हैं, और जिसको आपने निकालने की कोशिश की थी, जिसने ये फैसला दिया था, वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान है। और वो कह रहा है कि एक मुलाजिम, इससे ज़्यादा और कोई बात हो नहीं सकती। तो मैं जो गुफ्तगू करना चाहता, दरमियान में फ़ोन आ रहे हैं बार बार। तो हुजूर आला बात यह है कि उन्होंने कहा कि जी कि एक मुलाजिम पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। अटॉर्नी जनरल साहब, क्या आप इन इल्ज़ामात के बाद भी नज़रसानी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं? क्योंकि हुकूमत कह रही है कि नज़रसानी वो जो थी ना कि आपका फैसला ठीक नहीं है, वापस कर दो, असी वेख लांगे। वापस क्यों कर दें? कि मिट्टी पाओ पॉलिसी, MPP, मिट्टी पाओ पॉलिसी। और फिर वापस करने के बाद क्या होगा? फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बना दी है, तो सुकून करो, अब तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मतलब जो करना है वो हम कर लेंगे, नो टेंशन। वो अदालत पूछ रही की करना है, चाहते क्या हैं, करेंगे क्या? ये पूरी पढ़े, आपको मज़ा आ जाएगा, आपको समझ लग जाएगी। और समझ उनको लगनी चाहिए कि चीज़ें अब उनकी ना ख्वाहिश के ऊपर चल सकती हैं, ना अब पुरानी तर्ज के ऊपर पाकिस्तान चल सकता है। ये जितनी जल्दी बात पाकिस्तान के अकाबरीन को और ताकतवर लोगों को समझ आ जाएगी, अल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए उतना बेहतर जल्द फरमा देगा। तो अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान ने कहा कि अबसार आलम के लगाए इल्ज़ामात देखे हैं, हमने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई है, जिस पर चीफ जस्टिस ने पूछा अबसार आलम फैज़ाबाद धरने के वक्त क्या थे। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, फैज़ाबाद धरने के वक्त अबसार आलम चेयरमैन पैमरा थे। जस्टिस काजी फाइज़ा ने इस्तफसार किया वाकई हुकूमत ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी कब बनाई, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने बताया कि 19 अक्टूबर को वफाकी हुकूमत ने कमेटी तश्कील दी। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी तमाम पहलुओं का जायज़ा लेकर रिपोर्ट दायर करेगी। माशाल्लाह, जिस तरह के बड़ा फ़ायदा होना है। चीफ जस्टिस ने पूछा, अभी तक कमेटी ने कोई काम नहीं किया।
نہیں کیا. یہ سوال تھا ان کا, جس پر منصور عثمان نے بتایا کہ 26 اکتوبر کو کمیٹی کا اجلاس ایک ہو چکا ہے, لہٰذا تانوں ٹینشن دی لوڑ نہیں ہے, اجلاس کر لیا گیا ہے. اس اجلاس سے نکلا کیا ہے یہ کچھ کوئی پتہ نہیں اس, اور نہ یہ کبھی پتہ چلے گا. سر پاکستان کا سسٹم, پاکستان کے سسٹم کے کل پرزے اپنے پیٹی بھائیوں کو اور اپنے سابق چیف کو بچانے کے لیے پورا زور لگا رہے ہیں. اب بچنا نہیں جائے, یا تو ملک بچے گا یا جنرل باجوہ بچے گا, یا تو ملک رہے گا یا پھر جنرل فیض حمید رہے گا. باقی آپ کی مرضی ہے, آپ تو سر کل مختار کل ہے, آپ چلائیں بچائیں, دیکھ لیں بچتا ہے تو بچا لیں, بسم اللہ. ہمارا کیا ہے, ہم نے تو 9 سال بھی دیکھے, ہم نے 11 سال بھی دیکھے, ہم نے پتہ نہیں کتنے کتنے سال دیکھے ہیں, اور بھی سال دیکھ لیں گے. تو جناب علی, اچھا بڑی مزے کی ہے تفصیل. سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے قائم فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی پر سوالات اٹھائے. جسٹس اطہر من اللہ نے کہا فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کس قانون کے تحت بنی, فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی قانونی حیثیت کیا ہے. میں نے بتا دیا ہے MPP کے تحت بنی ہے. جبکہ چیف جسٹس نے کہا کمیٹی بنا کر صرف رپورٹس آتی رہیں گی, ہونا کچھ نہیں ہے. چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ سمیت سب کہہ رہے ہیں کہ فیض آباد دھرنا فیصلہ ٹھیک ہے. حکومت کی جانب سے کمیٹی بنائی گئی کمیٹی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے. یہ مطلب بل ختم ہو گئی, بات ختم ہو گئی. اچھا میں اس کے اوپر زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا. سر بات ہے ایک طرفی. میں نے جو آپ کو بتا دی ہے کہ یہ سسٹم, یہ حکومت, یہ ریاستی نظام اپنے 2 جرنیلوں کو بچانا چاہتا ہے, اور یہ مجھے نہیں لگتا کہ اب بچ پائیں گے, کیونکہ اس کے بغیر اب چارہ کوئی نہیں ہے. سر پاکستان تھک چکا ہے, پاکستان کے جوڑ جوڑ سے آواز آ رہی ہے, پاکستان نہیں چل رہا. ہم نے ذاتیات کو, مفادات کو اتنا آگے رکھا ہے کہ ہم نے نہ یہاں پر سسٹم بننے دیے نہ یہاں پر سسٹم چلنے دیے. تو اب بھی ہم وہی کر رہے ہیں. ہم نے 16 دسمبر 1971 کے بعد بھی کچھ نہیں سیکھا, ہم نے 9 مئی 2023 کے بعد بھی کچھ نہیں سیکھا. ہم کب سیکھیں گے؟ اگر سیکھا ہے تو سر کے پھر پیچھے ہو جاؤ, سلوٹ مارو اور کہو جی اے جنرل باجوہ پہ ہے, اے جنرل فیض پہ ہے, جو قانون کہتا ہے, جو آئین کہتا ہے وہ کر لیں, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. ادروائز بسم اللہ, پاکستان اگر چلا سکتے ہیں تو چلا لیں. ہم سانو کی فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.